बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपके फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, नूर बीबी लापता थी। नूर बीबी का कहीं पता नहीं चल रहा। अरेस्ट वारंट जारी किए हुए तकरीबन 1.5 से 2 हफ्ते होने को आए हैं। ना तो राय खुर्रम साहब का पता चल रहा है, ना ही नूर बीबी का पता चल रहा है। अच्छा जी, तहकीकात हुई और इसके ऊपर एक बहुत ही ज़बरदस्त और अहम इंकशाफ आज किया है जी, और इकरारुल हसन साहब का नाम इसके अंदर आ रहा है। तो ये सारी की सारी बातें जो कुछ भी हैं और सारी डिटेल आज की वीडियो में आपको मिलने वाली है। काफ़ी अरसा हो गया, 3 से 4 महीने हो गया आप इस सारे मामले को देख रहे हैं, और ये मामला इस तरफ न जाता है न इस तरफ जाता है। एक दिन खुशी का आता है, फिर 4 दिन दुख के आते हैं। इसी तरह मामलात आगे बढ़ रहे हैं। अच्छा जी, आज हम बात करने लगे हैं नूर बीबी की गिरफ़्तारी को लेकर कि नूर बीबी की गिरफ़्तारी और इकरारुल हसन का इस सारे मामलात के ऊपर जो चीज़ें लेकर आए, उन सारी चीज़ों को लेकर हम आज बात करेंगे। ठीक। अच्छा जी, आपको पता होगा कि जब ये मेहदी काज़मी साहब का केस आया और जब ये केस आगे बढ़ने लगा तो एक पूरा का पूरा टोला, जिसके अंदर बहुत से ऐसे लोग शामिल थे, जिसके अंदर जर्नलिस्ट भी थे, जिसके अंदर एंकर पर्सन भी थे, जिसके अंदर यूट्यूबर भी थे, जिसके अंदर कुछ इधर उधर के लोग भी थे, उन्होंने पूरी एक टीम बनाई और उन्होंने कोशिश की कि इस चीज़ को जो एक बाप अपनी बच्ची के लिए एक स्ट्रगल कर रहा है उसको तोड़ा जाए, और उसमें अगर कोई भी इन्वॉल्व हो रहा है, कोई भी उनका साथ देता तो उसको तोड़ा जाए। इंतहाई शर्म का मुकाम है कि ये केस जैसे जैसे आगे बढ़ा, इन सहूलतकारों ने बड़ी कोशिश की कि इस केस को बिगाड़ा जाए, इस केस के अंदर से वो हक़ाइक़ छुपाए जाए जिसकी कोई इंतहा नहीं है। मुझे नहीं पता अभी नूर बीबी और राय खुर्रम की गिरफ़्तारी के लिए क्यों ऐसे मामलात हो रहे हैं, उनके ठिकाने कहाँ हैं, किधर रहते हैं, किधर पाए जाते हैं, ये एक एक बच्चे को पता है। एड्रेस पूछेंगे, आप सबको मालूम है, इनकी निशानदही हुई है। ये इनको ढूंढा क्यों जा रहा है, मुझे तो ये समझ में अभी तक नहीं आया कि इनको ढूंढना क्यों है। देखिए, ये ऐसे लोग तो हैं नहीं जिनका कुछ पता नहीं था, ये ऐसे मुजरिम भी नहीं है जो गायब थे। इनका घर खुद एक यूट्यूबर दिखा चुकी है कि इस घर में ये लोग रहते हैं, ये फर्नीचर ऐसा है वैसा है। 10 दफ़ा उन्हीं के आगे पीछे जो चीले थे वो इंटरव्यू करवा चुके हैं। तो ये जो सहूलतकार हैं, इनको क्यों नहीं गिरफ़्तार किया जा रहा? या नूर बीबी और राय खुर्रम को गिरफ़्तार करना इतना मुश्किल काम है कि 2 हफ्ते होने को आए, इनके अरेस्ट वारंट जारी हुए, मगर फिर भी इनको नहीं गिरफ़्तार करती। और जबकि यही पंजाब की पुलिस है, अगर किसी को गिरफ़्तार करने पर आए ना तो किसी के ड्राइवर, उसकी बीवी और उसके छोटे से 1 साल से भी छोटी बच्ची को जो है वो उठाकर ले जाती है, थाने में बंद कर देती है। ये वो पुलिस है। आप इसकी कारकर्दगी का अंदाज़ा लगाएं। अच्छा, इकरारुल हसन साहब ने इस पूरे केस के ऊपर जब अपनी चीज़ें निकाली, अब आप देख लें इस केस के ऊपर काम कौन कर रहा है, इस केस में पुलिस ने क्या किरदार अदा किया। आज तक इस पूरे केस के अंदर पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन के अंदर कौन सी अहम चीज़ दी। बच्ची यहाँ से टैक्सी में लाहौर गई है, उसका सारा का सारा डेटा, इन मुलज़िमान का तमाम चीज़ें जो है CDR रिपोर्ट्स वगैरह सब बाबर सलीम साहब ने करके दी। गैंग है, गैंग के नुमाइंदों से बात हुई, बच्ची की ज़िंदगी को ख़तरा है, बच्ची को वहाँ से रिकवर करवाया जाए। इकरारुल हसन ने जब आकर ये बात मीडिया पे कही तो एक तहलका मच गया, एक तूफ़ान मचा दिया इन बदतमीज़ लोगों ने, और कहा कि इकरारुल हसन जो है वो नंबर बढ़ाने के लिए, नाम बनाने के लिए जो इस केस में आ गया है, और ऐसा कोई गैंग नहीं है, एक शरीफ यतीम बेवा सी फैमिली है, और इसके पीछे जो इकरारुल हसन पड़ गया और अपने नाम बनाने के लिए आ गया। इकरारुल हसन साहब की ज़ातियात पे तुहमत लगाई। फिर यही इकरार भाई थे जिनने छानबीन की कि इन लोगों ने फ़ोटो स्टेट करवाने के लिए, जिसकी कॉपी मेरे ख्याल में 5 से 10 रुपये में निकलती हैं, लाखों करोड़ों रुपए लोगों से लिए कि हमें फ़ोटो कॉपी करानी होती है। बेगैरती और बेशर्मी की इंतहा आप देखिए। उसके बाद इन्होंने इकरारुल हसन साहब की ज़ातियात पे कीचड़ उछाला। कल अदालत, परसों अदालत के कमरे में जो कुछ हुआ, जिस तरह फ़ोन रिकॉर्ड को देखा गया, जिस तरह से ये वकला अभी कराची के अंदर घर लेकर रह रहे हैं, जिस तरह से ये वकला जो ज़हीर के वकला हैं, जितनी जान लगा के इस केस को लड़ रहे हैं, और इनके पास जो अमाउंट आ रही है एक केस लड़ने की, आप उसको सुन के हैरान हो जाएंगे। ये 40 से 50 लाख रुपए तक की भारी रकम ले रहे हैं। सोचने की बात है ना, हम और आप तो बैठ के सोच रहे हैं, आप और हम तो अच्छी तरह सोच रहे हैं कि ये कैसे हो सकता है कि यतीम बेवा जिनके पास 25,000 घर का रेंट देने के लिए बड़ी मुश्किल से पैसे निकले। वो याद हो आपको कि नूर बीबी का वो बड़ा वायरल हुआ था इंटरव्यू, जो उन्होंने घर में दिखाया था कि आलिशान सा 25,000 का घर है जी, बड़ी मुश्किल से पैसे जोड़ जोड़ के इस 25,000 का घर का रेंट दे रही हूँ, सिर्फ इसलिए कि ज़हरा काज़मी अच्छे घर में रह सके। ये सारे जो सहूलतकार थे, इन लोगों ने पहले सहूलतकारी की इस बच्ची के केस के अंदर, वो सारी चीज़ें दिखाते रहे। बच्ची बड़ी खुश व खुर्रम है, बच्ची रोज़ पिज़्ज़ा खाती है, बच्ची ऐश में रह रही है। और जब इनका भांडा फूटा उस घर की हकीकत सामने, बच्ची का भी हालत ज़ार, वॉशरूम, घर सब देख लिया, तो इन्होंने घर चेंज करके एक ऐसी वीडियो बनाई कि मतलब सारे सबूत हैं,
ویڈیو کے تھرو سارے ثبوت ہیں، اور اگر پھر بھی پولیس ان کو گرفتار نہیں کر رہی تو آپ سوچ لیجئے کہ پاکستانی پولیس اگر کوئی ایک روٹی چوری کرتا بھی پکڑا جائے نا تو اس کی جو درگت بناتی ہے وہ آپ اور مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان میں اگر پولیس کو کسی کو گرفتار کرنا اور اس سے کچھ بھی نہ کیا ہو تو اس کو کس طرح گرفتار کرتی ہے، کس طرح اس کے ساتھ ٹارچر ہوتا ہے، کس طرح جیل میں رکھا جاتا ہے، یہ آپ اور میں بہتر جانتے ہیں۔ اور جب کسی کو گرفتار نہ کرنا ہو تو اسی طرح نور بی بی مزے سے کیچ می اف یو کین، تم مجھے پکڑ سکتے ہو تو پکڑ کے دکھاؤ۔ نور بی بی یہ دوسری دفعہ ہے کہ اس کے اریسٹ وارنٹ جاری ہوئے، پچھلی دفعہ بھی ہوئے، نہیں ہو سکی، اس دفعہ بھی ہوئے، نہیں ہوئے۔ یہ قانون کے منہ پہ تھپڑ ہے، یہ قانون کے اوپر سوالیہ نشان ہے کہ یہ دو لوگ ایک معصوم بیوہ نظر آنے والی خاتون کے آپ سورسز دے کے، پھر وہی والی بات آ جاتی ہے وہ سویٹی آنٹی والی، ٹھیک ہے جی، سویٹی آنٹی والا معاملہ اس کا مطلب ہے سچ ہے کہ ان کے اتنے اثر رسوخ ہیں، بڑی بڑی جگہ پہ اثر رسوخ ہیں جی، ان کے ہاتھ اتنے لمبے ہیں کہ سویٹی آنٹی جو ہے وہ گرفتار نہیں ہو رہی ہے، کچھ بھی کر لے کہ یہ گرفتار نہیں ہو رہی، کیونکہ یہ گرفتار ہوں گی تو پھر یہ سب بتائیں گی کہ کہاں کہاں لین دین کیا ہے، کس کس کے پاس کیا کیا گئی ہے، کون آئی ہے، سارے کی ساری ڈیٹیل سویٹی آنٹی کے پاس سے نکل آنی ہے۔ تو سویٹی آنٹی اس وقت جو ہے وہ بڑی مین کردار اس پوری فلم میں آپ کو لگ رہا ہوگا نا پیچھے ہے، مگر اس پوری فلم کی جو آخر میں ہیروئن نکلیں گی نا یا ویلن نکلیں گی وہ یہی سویٹی آنٹی نکلیں گے۔ تو سویٹی آنٹی کو گرفتاری نہیں ہو پا رہی ہے تو اس کے پیچھے کا جو راز ہے وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد آپ کے سامنے لانے والے ہیں۔ یہاں زیادہ تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر نہیں کروں گی، بہت ساری چیزیں جو ابھی وقت سے پہلے بتا کے جو ہے نا کیس خراب نہیں کرنا، کیونکہ سویٹی آنٹی کے لیے جو جال بچھایا گیا ہے نا، جس جال کے اندر وہ پھنسیں گی، کہتے ہیں نا کبھی کبھی مکڑی اپنے ہی جال میں پھنس جاتی ہے، ایسی اب سویٹی آنٹی جو ہے نا وہ اپنے ہی جال کے اندر پھنسنے لگی ہیں، اور جو انہوں نے جال بچھایا تھا دوسری بچیوں کو کہ پکڑنے کے لیے کہ بھئی ہمارے پاس تو جہاز میں بیٹھ کے پتہ نہیں کہاں کہاں سے لڑکیاں آتی ہیں، تو ان کی جو لڑکیوں والی چیزیں تھیں نا وہی اب ان کو پھنسائیں گی، اور یہ جو گرفتاری نہیں ہو رہی ہے نا آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد یہ گرفتار ہوں گے۔ ابھی جب تک یہ چھپ رہے ہیں اور ان کو چھپایا جا رہا ہے، جہاں جہاں کارروائی کی جا رہی ہے وہ سب سارے کے سارے ریکارڈ کے حصہ ہیں، اور سب کی سب عدالت کے اندر جائیں گی، کیونکہ عدالت کی حکم عدولی ہو رہی ہے۔ یہ دوسری دفعہ کے اریسٹ وارنٹ جاری کیے گئے مگر نور بی بی ابھی تک گرفتار نہیں ہو پائی ہیں، اور اس کا سب سے بڑا کردار جو ہے یہ جو فیک یوٹیوبر اور فیک ایک گچھا بیٹھتا ہے نا، میں تو کہتی ہوں پہلے ان کو پکڑ لیجئے، اور ان کو پکڑ لے کیونکہ انہوں نے رینٹ بھی دیا تھا، ہو سکتا ہے گھر کے اوپر والی منزل ہو جہاں پر وہ 25,000 دے کے رہ رہے ہوں، کچھ نہیں کہہ سکتے۔ تحقیقات کرنے والے تحقیقات کرنا نہیں چاہ رہے، لگ رہا ہے اس کے لیے بھی جو ہے نا وہ یوٹیوبرز کا سہارا لینا پڑے گا تاکہ وہ اپنے طور پہ کرے، کیونکہ پولیس نے تو قسم کھا رکھی ہے کہ ہم نے تو جو ہے نا اٹھ کے پانی کا گلاس بھی نہیں پینا ہے، سب آپ کر کے دے دو۔ یہ کیس اگر چل بھی رہا ہے نا تو خود اپنی ہی ابدت آپ کے تحت چل رہا ہے۔ اللہ مہدی کاظمی صاحب کی مدد کرے جی، اللہ مہدی صاحب اور پاکستان میں موجود تمام بہن بھائیوں کی حفاظت کرے جن کے بچوں کو اس طرح اٹھا لیا جاتا ہے، اور اس طرح کے گینگ جو ہے نا جن کو کہتے ہیں تو اسی گینگ نسی ہیں، تو اسی گینگ اسی، یہ گینگ اسی، اس کو گینگ اسی کہیں گے، اور یہ گینگ اسی وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ایسا آنے والی ویڈیو میں آپ دیکھتے جائیں کہ ان کے بہت بڑے بڑے راز ہیں جو اب کھلنے شروع ہوں گے، اور سویٹی آنٹی کے بھی راز سے جو ہے پردہ اٹھنے والا ہے، اور کدھر جا کے چھپیں گے ڈریس تو سارا ہم کو پتہ ہے، بس انشاءاللہ طاقت اللہ کی ہے، مدد اللہ کی ہے، اور اللہ کی ذات جو ہے نا وہ ان کو نیست و نابود کرے گی، اس پہ یقین رکھتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں، کیونکہ اب تک اس کیس میں اللہ نے مدد کی ہے اور کسی نے نہیں کی۔ اپنا خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا، اللہ حافظ۔